बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात व वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। क्या खुरूज ओहदा पर गए अहले खाना वापस ना आए तो फैमिली फीस देना होगी। सऊदी महकमा जवाज़ात के कवानीन में खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए गुज़श्ता बरस से कवानीन में तरमीम की गई है। एग्जिट री एंट्री पर जाने वालों के लिए लाजमी है कि वो वक्त मुकर्रर पर वापस आएँ, बसूरत दीगर वो अपने वीज़े की मुद्दत में तोसी कराएँ। जवाज़ात के ट्विटर पर एक शख्स ने सवाल किया है कि इकामा की तजदीद में 6 माह बाकी हैं, एहलिया और बेटी खुरूज ओहदा पर गए हुए हैं मगर अब इन्हें वापस बुलाने का इरादा नहीं है। क्या उनका खुरूज निहाय लगा सकता हूं ताकि अपने इकामे की तजदीद के वक्त मुराफकीन की फीस की अदायगी से बच सकूं। सवाल के जवाब में जवाज़ात का कहना था कि मुमलिकत में इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक वो गैर मुल्की जो खुरूज ओहदा पर मुमलिकत से बाहर गए होते हैं उनका खुरूज निहाय नहीं लगाया जा सकता। खुरूज निहाय के लिए लाजमी है कि गैर मुल्की ख्वाह वो मुलाजमत के वीज़े पर हों या मुराफकीन के तौर पर सरबराह खाना की ज़ेर कफ़ालत हों। उनका खुरूज निहाय लगाने के लिए उनका मुमलिकत में मौजूद होना ज़रूरी है। वो अफराद जो एग्जिट री एंट्री पर जाते हैं मगर वापस नहीं आना चाहते, इस सूरत में उनके पास 2 ऑप्शन होते हैं कि वो अपना इकामा कैंसिल कराएं। एग्जिट री एंट्री पर जाकर वापस न आने वालों का इकामा कैंसिल न कराने पर इन पर 3 बरस के लिए पाबंदी आयद कर दी जाती है। वो इस दौरान मुमलिकत नहीं आ सकते। ताहम ये पाबंदी वर्क वीज़े पर मुकीम अफराद के लिए है, मुराफकीन पर आयद नहीं होती। खुरूज ओहदा की खिलाफ वर्जी को कानूनी तौर पर खिर्ज वलमियात कहा जाता है। इस हवाले से जिन गैर मुल्कियों को इस कैटेगरी में शामिल किया जाता है इन्हें 3 बरस के लिए मुमलिकत में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। मुराफकीन पर क्योंकि ये पाबंदी आयद नहीं होती, इसलिए सरबराह खाना की जानिब से अपनी अहलिया या बच्चों में से किसी को जो एग्जिट री एंट्री पर मुमलिकत से बाहर गए हुए हैं और उनका वापस आने का इरादा नहीं है, उनको खिर्ज वलमियत की कैटेगरी में शामिल कराया जा सकता है। खुरूज ओहदा पर गए हुए मुराफकीन का इकामा जब तक कैंसिल न कराया जाए उस वक्त तक सरबराह खाना के इकामे की तजदीद के मौका पर मुराफकीन पर आयद होने वाली माहाना फीस अदा करना होगी, जो कि फी फर्द 400 रियाल माहाना मुकर्रर है। मुराफकीन के इकामा कैंसिल कराने के बाद सरबराह खाना अपने इकामा तजदीद करा सकते हैं। मुराफकीन जो खुरूज ओहदा पर गए होते हैं उनका इकामा कैंसिल कराने के लिए खुरूज निहाय नहीं लगाया जा सकता। इकामा कैंसिल कराने के लिए सरबराह खाना को अपने अबशर प्लेटफॉर्म के जरिए उनका इकामा कैंसिल कराने के लिए इन्हें खिर्ज वलमियात की कैटेगरी में शामिल करना होगा, जिसके बाद जवाज़ात के कंप्यूटर से इकामा रजिस्ट्रेशन कैंसिल होगी। बाद अज़ां इकामा की फ़ीस आयद नहीं होगी। बसूरत दीगर जब तक इकामा कैंसिल ना हो मुराफकीन के इकामा की फ़ीस अदा करना होगी। सऊदी शहरों के दरमियान ट्रांसपोर्ट के सबसे बड़े मंसूबे का आगाज। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने कहा है कि मुमलिकत के शहरों के दरमियान सालाना 60 लाख अफराद को सफ़र की सहूलत की फराहमी के लिए ट्रांसपोर्ट के सबसे बड़े मंसूबे का आगाज किया जा रहा है। अल इक्तिसादी और अखबार 24 के मुताबिक सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट कंपनी साप्टको ने मुमलिकत के जनूबी इलाकों के शहरों के दरमियान बस सर्विस का 10 साला रियायती कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है। साप्टको और नेक्स्ट कॉन्टिनेंटल होल्डिंग कंपनी के दरमियान बुध को मुआहदे पर दस्तखत हुए हैं। मंसूबे पर साल रवां 2023 की चौथी सहमाही से अमल दरामद शुरू होगा और ये 10 साल के लिए मौसर होगा। साप्टको 85% और नेक्स्ट कॉन्टिनेंटल होल्डिंग कंपनी 15% की हिस्सेदार होगी। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के चेयरमैन रमी अल रमी ने बताया है कि मुमलिकत के शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नया निज़ाम मुतारिफ हो रहा है। 11 शहरों में ये शुरू किया जा चुका है। ये साल रवां के दौरान इसका आगाज होगा। नई बस सर्विस मुमलिकत के 200 शहरों को 76 रूट्स के जरिए जोड़ेगी। इसके तहत 35,000 से ज्यादा असामियां पैदा होंगी। कौमी पैदावार में 3.2 अरब रियाल का इजाफा होगा। सियाहों को सियाती मकामात पर आने जाने में सहूलत होगी। 60 लाख से ज्यादा अफराद हर साल सफर कर सकेंगे।
ریاض میں لڑکی کی اغوا کی خبر بے بنیاد ہے۔ ریاض ریجن پولیس نے کہا ہے کہ سوشل میڈیا میں ایک لڑکی کے اغوا ہونے کی خبر پھیلائی جا رہی ہے جو بے بنیاد ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سائبر کرائم کے الزام میں جھوٹی خبر پھیلانے والے کی تلاش جاری ہے۔ ریاض ریجن پولیس نے کہا ہے کہ تفتیش کرنے پر معلوم ہوا ہے کہ ایک طلاق شدہ خاتون کا بھائی اس کی بیٹی کو باپ سے ملانے لے گیا تھا۔ بعد ازاں ملاقات کے بعد لڑکی کو ماں کے پاس واپس لایا گیا، تاہم بھائی نے اپنی بہن کو بتائے بغیر ایسا کیا تھا۔ واقعے کی تحقیق کیے بغیر اسے پھیلایا گیا اور فوری طور پر خبر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی گئی۔ پولیس نے کہا ہے کہ جھوٹی خبریں پھیلانے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بے مصرف کاموں میں مشغول کرنے پر متعلقہ واقعے کے تمام افراد کو تفتیش کے لیے بلایا گیا ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ جس شخص نے ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر شیئر کی ہے اس پر سائبر کرائم کا الزام ہے۔ مکہ کے کنگ عبدالعزیز ہسپتال میں آگ لگنے سے ہنگامی حالت کا نفاذ۔ مکہ مکرمہ کے کنگ عبدالعزیز ہسپتال میں آگ لگنے سے ہنگامی حالت کا اعلان کیا گیا، جس کے بعد مریضوں کو دوسرے سیکشنوں میں منتقل کرنا پڑا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق آگ آپریشن وارڈ میں لگی تھی جو ICU تک پھیل گئی۔ ہسپتال انتظامیہ نے کہا ہے کہ آتش زدگی پر قابو پانے کے بعد قانون نافذ کرنے والے اداروں نے تفتیشی کارروائی شروع کر دی ہے۔ دریں اثنا محکمہ شہری دفاع نے کہا ہے کہ کنگ عبدالعزیز اسپتال کے آپریشن وارڈ میں موجود مشینوں سے دھواں اٹھنے لگا۔ دھواں اتنا کثیف تھا کہ وارڈ کو فوری طور پر خالی کر دیا گیا، جبکہ احتیاطی طور پر اس کے قریب واقع ICU کو بھی خالی کیا گیا۔ شہری دفاع نے کہا ہے کہ وقوع کے وقت ICU کے علاوہ آپریشن وارڈ میں 23 مریض تھے جنہیں اسپتال کے دوسرے سیکشنوں میں فوری طور پر منتقل کر دیا گیا۔ خوش قسمتی سے آگ مشینوں تک محدود تھی، تاہم ان کے اٹھنے والے دھوئیں بہت کثیف تھے جس کے باعث احتیاطی طور پر اقدامات کیے گئے۔ وقوع کی وجہ سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، نہ ہی کوئی زخمی ہوا ہے۔ سال رواں جنوری میں افراط زر میں 3.4% اضافہ۔ سعودی محکمہ شماریات نے کہا ہے کہ جنوری 2022 کے مقابلے میں سال رواں کی جنوری میں افراط زر میں 3.4% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ الاقتصادیہ کے مطابق محکمہ شماریات نے بیان میں کہا ہے کہ افراط زر میں اضافہ مکانات کے کرایوں، پانی، بجلی اور گیس کے نرخوں اور دیگر فیولز کی قیمتوں میں 6.6% اضافے کے باعث ہوا ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں 4.2% اضافہ بھی اسی وجہ سے ہوا ہے۔ محکمہ شماریات کا کہنا ہے کہ مکانات کے کرایوں میں حقیقی اضافہ جنوری 2023 کے دوران 7.7% ہوا۔ فلیٹس کے کرایوں میں اضافہ مجموعی طور پر 19.3% تک ہو چکا ہے۔ مکانات کے کرایوں میں اس حد تک اضافے سے جنوری میں سالانہ افراط زر کی شرح بہت زیادہ متاثر ہوئی۔ کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں 4.3% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ گوشت اور مرغیوں کی قیمت 6.1% بڑھ گئی۔ دودھ اور انڈوں کی مصنوعات کی قیمتوں میں 15.8% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اب تک 48 لاکھ عمرہ زائرین سعودی عرب پہنچے ہیں۔ وزارت حج عمرہ نے کہا ہے کہ اس سال عمرہ سیزن کے آغاز سے اب تک 48,40,764 عمرہ زائرین سعودی عرب پہنچے ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق وزارت نے کہا ہے کہ مذکورہ عمرہ زائرین فضائی، بری اور بحری راستوں سے آئے ہیں۔ وزارت نے کہا ہے کہ مناسک کی ادائیگی کے بعد اب تک 42,58,151 عمرہ زائرین واپس جا چکے ہیں۔ گزشتہ روز منگل تک مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے 5,82,613 عمرہ زائرین مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں موجود ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔